अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर आफियत से होंगे। जी तो आज की वीडियो में हम देखने जा रहे हैं 15 ऐसी वेबसाइट्स जिनसे आप कोई भी आइकन जो है डाउनलोड कर सकते हैं और उसे फिर अपने डिज़ाइन में इस्तेमाल कर सकते हैं। आइकन्स हमें वक्तन फ़वक्तन ज़रूरत पड़ते हैं, किसी भी किस्म का हमने डिज़ाइन बनाना हो उसमें हमें उस डिज़ाइन से रिलेटेड आइकन्स की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन या तो हमें ख़ुद बनाने पड़ते हैं या किसी की मिन्नतें करके हमें वहाँ से उससे लेने पड़ते हैं। तो आज की इस वीडियो के बाद आपको किसी भी आइकॉन को ढूंढने की या ज़्यादा सर्च करने की या बनाने की ज़रूरत नहीं है। इन वेबसाइट से आप उसे डाउनलोड करें और डाउनलोड करने के बाद आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बिला ताख़ीर हम चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे और देखते हैं इन वेबसाइट्स को। जी तो इस वक्त मैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुका हूँ। अगर आप देखें तो यहाँ पे मैंने गूगल ओपन किया हुआ है। सबसे पहली वेबसाइट और बेहतरीन और सबसे पॉपुलर वेबसाइट जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ उसका नाम है फ्लैट आइकॉन। ठीक है, इस वेबसाइट पे यहाँ पे अगर आप देखें तो 5.2 मिलियन वेक्टर आइकॉन इस पे आप मौजूद हैं, जो आप यहाँ से डाउनलोड करके अपने किसी भी डिज़ाइन में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन किस्म की वेबसाइट है। आप जब इसे इस्तेमाल करेंगे तो फिर आपको इसकी इफ़ादियत का जो है अंदाज़ा होगा। तो ये एक वेबसाइट है, इसे आप जो है देख सकते हैं। तफसील से आपने ख़ुद विज़िट करना है। अगर मैं एक एक वेबसाइट तफसील से बताने लग जाऊँगा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं बेशुमार इसमें आइकन्स आपको मिल रहे हैं। दूसरी हमारी वेबसाइट जो है उस पे अगर मैं आपको क्लिक करूँ, यहाँ आपको दिखाऊँ, उसका नाम है freeicon.io। ठीक है, इस वेबसाइट को भी आप विज़िट कर सकते हैं। इसमें भी आपको बेशुमार आइकन्स मिलेंगे। इसमें आपको आइकन्स भी मिलेंगे और उसके साथ PNG फॉर्मेट में आपको कोई चीज़ ज़रूरत है तो वो भी आपको इसमें मिल सकेगी। ठीक है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, अवेलेबल इन PNG, SVG, EPS, PSD। ठीक है, इससे मुतालिक देखा सब कुछ यहाँ पे आपके पास मौजूद है। आप इसे डाउनलोड करके इस्तेमाल कर सकते हैं। जी तो हमारी अगली वेबसाइट अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो आपके सामने आ रही है, जिसका नाम है iconstore.com। ठीक है, इस वेबसाइट को आप विज़िट कर सकते हैं। ये भी बहुत कमाल की वेबसाइट है। यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको बेशुमार आइकन्स यहाँ पे भी देखने को मिल रही हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। हमारे पास जो अगली वेबसाइट है उसका नाम है iconfinder.com के नाम से ये वेबसाइट है। इसे आप विज़िट कर सकते हैं। इसमें भी आपको आइकन्स और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें मिल सकती हैं। ये आप इसकी सर्चिंग देख सकते हैं कि इस वेबसाइट पे कितनी सर्चिंग हो रही है और क्या कुछ लोग इससे जो है डाउनलोड कर रहे हैं। तो बेशुमार चीज़ें हैं इन वेबसाइट्स में आइकन्स के अलावा भी। तो अगली वेबसाइट पे हम जाते हैं। हमारी जो अगली वेबसाइट है वो है डिजिटल आइकॉन्स के नाम से एक वेबसाइट आपके पास आ रही है। इसमें अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँ डाउनलोड, ठीक है, इस बटन पे अगर मैं क्लिक कर दूँ तो अब हमारे सामने काफ़ी सारी चीज़ें, ये तो कुछ चीज़ें डाउनलोड होना शुरू हो गई हैं। बहरहाल आइकॉन्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रही हैं काफ़ी सारी, जिनमें से कोई भी आइकन आपको डाउनलोड करना है तो सिंपल इस बटन पे क्लिक करेंगे, जो हर आइकन के साथ आ रहा है डाउनलोड का, वो डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, हमारी अगली जो वेबसाइट है उसका नाम है iconstore.com। ये भी सेम है, पीछे भी इसी तरह की गुजरी है, एक और वेबसाइट भी आ गई है, तो बहरहाल इसे भी आप विज़िट कर सकते हैं। अगली वेबसाइट है simpleicon.org के नाम से। इसमें देखें कमाल के आइकॉन्स यहाँ पे बने हुए हैं। ये इससे आप लोगो भी बना सकते हैं। बहुत सारे लोग आपसे लोगो बनवाते हैं। तो एक तो ये है कि आप खुद सर्चिंग करें, सोचें, काफ़ी सारे लोगो बनाएं, जबकि यहाँ पे आके आप उससे रिलेटेड कोई चीज़ लिखें और पहले यहाँ से आइडिया लें और उसके बाद लोगो जो है आप बना सकते हैं। ठीक है, काफ़ी सारे यहाँ पे देखें आइकॉन्स हैं और बहुत कमाल कमाल के अडोब के आइकॉन्स भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। कोई चीज़ बनानी है तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जी तो इस पे भी काफ़ी सारा डेटा आपके पास पड़ा है जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारी जो अगली वेबसाइट है वो है icon.icons.com। ठीक है, ये वेबसाइट है। इसमें भी आपके पास बेशुमार डेटा आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है और सर्च करेंगे तो और भी आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। यहाँ से भी कोई चीज़ डाउनलोड करना चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं।
میں آپ کو ویب سائٹ سمجھا رہا ہوں، پھر بتا دوں کہ زیادہ جو ہے آپ کو تفصیل میں نہیں لے کے جا رہا، وہ آپ خود آگے تک کر لیں گے۔ ڈاؤن لوڈ کیسے کرنا ہے سمپل ہوتا ہے، اس پہ میں کلک کروں اور کلک کرنے کے بعد یہ آئیکانز میرے پاس آ گئے۔ اب اس میں سے میں نے کوئی چیز ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، اب اس پہ میں کلک کیا اور کلک کرنے کے بعد یہ تھوڑی دیر ایڈ چلے گا اور اس کے بعد یہ دیکھیں ڈاؤن لوڈ PNG کے نام سے میرے پاس آپشن آ گیا ہے، کلک کروں گا تو ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا۔ بس سمپل سا اتنا کام ہوتا ہے۔ اگلی ہماری ویب سائٹ جو ہے وہ ہے iconsvg.xyz نام سے ہے۔ یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے آئیکان جو ہمیں اپلیکیشنز میں، ویب سائٹس میں نظر آتے ہیں، تو اس کے لیے یہاں سے ہم آئیکانز ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ بہت کمال کے آئیکانز تمام ہی اس میں موجود ہیں۔ سوشل میڈیا کے آئیکانز وہ بھی موجود ہیں، آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگلی ہماری ویب سائٹس شاپیفائی کے نام سے، یہ بہت بڑی ویب سائٹ ہے، اس میں بھی آپ کو دیکھیں بہت ساری آئیکانز دیکھنے کو مل رہی ہیں جو آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اگلی ویب سائٹ ہماری ہے آئیونک، کمال کا نام ہے، عجیب سا، ٹھیک ہے، اسے بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ دیکھیں اس میں بھی آپ کو سمپل آئیکن مل رہے ہیں، 3D نہیں ہے۔ بہرحال پیچھے کچھ ویب سائٹس گزری ہیں جس میں 3D آئیکانز تھے، وہ بھی آپ نے دیکھ لیے ہیں، لیکن اس میں سمپل ہیں، 3D نہیں ہے۔ اب یہ آپ کے پاس آ گئے، اس سے بھی تھوڑے سے بہتر آئیکانز، انہیں آپ وزٹ کریں، اس میں سے کوئی چیز چاہیے یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لیں، سرچ کر لیں، ٹھیک ہے۔ اگلی ویب سائٹ ہماری ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں icons8.com۔ اس میں آپ کے پاس 3D آئیکانز بھی موجود ہیں، سمپل آئیکانز بھی موجود ہیں بے شمار۔ یہ دیکھیں PNG بھی، یہ دیکھیں یہ کریکٹرز بھی آپ کے پاس موجود ہیں 3D اینیمیشن کے لیے جو کریکٹر یوز کیے جاتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ خودوں سے بنائیں، بڑی محنت طلب کام ہوتا ہے بڑا۔ ایک یہ ہے کہ یہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کریں، اسے اپنے حساب سے چینجنگ کر دیں، اس کی آنکھ، ناک، کان، منہ جو بھی تبدیل کرنا ہے تبدیل کریں اور اس کے بعد اسے یوز کر لیں، ٹھیک ہے۔ میں یہاں پہ اگر کلک کروں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ آئیکانز بھی ہیں، فوٹو بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور السٹریشنز وہ بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور بھی کافی ساری چیزیں یہاں آپ کو مل جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اگلی جو ہماری ویب سائٹ ہے وہ ہے iconscout.com۔ یار کمال کی یہ ویب سائٹ ہے، 3.2 ملین جو ہے اس میں آئیکانز اور دیگر چیزیں موجود ہیں۔ اگر میں یہاں پہ کلک کروں، آئیکانز بھی ہیں، السٹریشن، 3D السٹریشن اور بھی کافی ساری چیزیں یہاں ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ تو اس سے بھی اگر آپ استعمال کریں گے تو یقیناً آپ کو جو ہے کافی سارا ڈیٹا اس سے مل جائے گا، آپ کے کام سے ریلیٹڈ دیگر بہت ساری چیزیں۔ یہ دیکھیں یہاں پہ کافی کچھ چیزیں یہ دے رہے ہیں آپ کو، جو ہے آپ اس سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ آخری ہماری جو ویب سائٹ ہے وہ ہے animateicons.com۔ اس میں بھی آپ کو کافی ساری چیزیں مل جائیں گی۔ یہاں ڈاؤن لوڈ ناؤ پہ آپ کلک کریں گے سب سے پہلے، اور اس کے بعد آپ کے سامنے یہ آئیکانز آ رہے ہیں۔ اچھا ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جتنی بھی ویب سائٹس میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں آج کی ویڈیو میں، کوئی بھی ویب سائٹ آپ کو ہر چیز فری میں نہیں دیتا۔ ظاہر ہے کہ جس بندے نے ویب سائٹ بنائی ہے، اتنی محنت کر کے آپ کے لیے اتنا بڑا ذخیرہ سٹور کیا ہے، جس طرح ایک ویب سائٹ 3.2 ملین اور اگلی ایک تھی 5 ملین میں، تو اتنا سارا ڈیٹا اگر وہ آپ کو فری میں دے رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کا بھی تو کچھ مقصد ہے، ان کی بھی تو، وہ بھی تو کسی بزنس کے لیے، پیسے کمانے کے لیے انہوں نے اس کو بنایا ہوا ہے۔ تو اس میں آپ کو بے شمار ڈیٹا فری میں ملے گا، لیکن یہ نہیں ہے کہ ہر چیز ہی فری میں ہوگی۔ کچھ چیزیں آپ کو ایسے دیکھنے کو ملیں گی کہ جو پیڈ ہوں گی، اس کو پھر آپ کو خریدنا پڑے گا، لیکن کافی سارا ڈیٹا آپ کے کام سے ریلیٹڈ آپ کو یہاں پہ فری میں مل جائے گا، اسے آپ فری میں ڈاؤن لوڈ کر کے یوز کر سکیں گے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو جو ہے پسند آئی ہوگی، آپ کو یہ ویب سائٹس اچھی لگی ہوں گی۔ ان تمام ویب سائٹس کا لنک آپ کو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ اسے وزٹ کرنا چاہیں، آپ سرچ نہیں کر سکتے تو وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، چینل پہ نئے ہیں ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اتنے تک اجازت دیجئے، والسلام۔